डॉक्टर महरंग बलोच फ्रंट फुट पर मिसिंग पर्संस के लिए आवाज उठा रही हैं। पाकिस्तान की कौमी असेंबली में उमर अयूब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के प्लेटफॉर्म से कि डॉक्टर महरंग बलोच की आवाज पार्लियामेंट तक क्यों नहीं आती, मिसिंग पर्संस का मामला जो है वो पार्लियामेंट में क्यों नहीं उठाया जाता। जब मुस्लिम लीग नवाज हुकूमत में होती है तो मिसिंग पर्संस के मामले पर खामोशी इख्तियार करती है, लेकिन जैसे ही ऑपोजिशन में आते हैं तो ये कहा जाता है कि हम मिसिंग पर्संस पर बात करेंगे। जब कोई शख्स ये कहता है इस्लामाबाद में बैठकर धरने में कि उसके बेटे को लापता कर दिया गया, उसके वालिद को लापता कर दिया गया और उसको ये मालूम नहीं है कि उसके प्यारे जिंदा हैं, दुनिया में हैं भी या नहीं। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं कैपिटल डिजिटल और मैं रुखशान मीर। नाजरीन, बलूचिस्तान में जब भी हालात बिगड़ते हैं तो पंजाब भी उस तकलीफ को महसूस करता है, सिंध में भी बेचैनी पाई जाती है, केपी भी उस दर्द को महसूस करता है और फाटा तक वो तकलीफ जाती है। लेकिन इस सारी सूरत हाल में एक सवाल जो सन 2000 से बरकरार है वो ये है कि आज तक बलूचिस्तान में अमन कायम क्यों नहीं हो सका, और वक्फे से जो इस तरह की दहशत गर्दी के वाक़यात होते हैं उनकी रोकथाम के लिए हमारी हुकूमतों ने क्या इक़दामात उठाए हैं। मिसिंग पर्सनस का जो मामला है, कभी उसको मामा कदीर लीड करते हैं, कभी कोई किरदार सामने आता है, और आजकल डॉक्टर महरंग बलोच फ्रंट फुट पर मिसिंग पर्संस के लिए आवाज़ उठा रही हैं। वो तो तवातुर के साथ अपना काम कर रही हैं, लेकिन हमारी हुकूमतों का मौक़िफ़ क्यों इस पर तब्दील होता है। आज पाकिस्तान की कौमी असेंबली में उमर अयूब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के प्लेटफॉर्म से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ पेश किया कि डॉक्टर महरंग बलोच की आवाज़ पार्लियामेंट तक क्यों नहीं आती, पार्लियामेंट में उनकी तकरीर क्यों नहीं चलती, और मिसिंग पर्संस का मामला जो है वो पार्लियामेंट में क्यों नहीं उठाया जाता। लेकिन आपको बात ये याद होगी कि जब गुज़श्ता दौर था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा इस पर क्या स्टेटमेंट्स देते रहे। फवाद चौधरी के बयानात ऑन रिकॉर्ड हैं, दीगर साबिक वज़रा मिसिंग पर्संस को लेकर क्या मौक़िफ़ इख्तियार करते रहे, वो किससे ढका छुपा नहीं है। जब मुस्लिम लीग नवाज हुकूमत में होती है तो मिसिंग पर्संस के मामले पर खामोशी इख्तियार करती है, लेकिन जैसे ही ऑपोजिशन में आते हैं तो ये कहा जाता है कि हम मिसिंग पर्संस पर बात करेंगे। हम इस व्लॉग में ज़रा कुछ मालूमात आपके सामने रखते हैं कि आखिर मिसिंग पर्संस का ये मामला कब शुरू हुआ और कितने हज़ार पेंडिंग केसेस हैं मिसिंग पर्संस के, जिन पर आज भी कमीशन सुनवाई तो करता है, लेकिन जो मिसिंग पर्संस के वर्सा हैं उनको इंसाफ नहीं मिलता। और इतनी कर्बनाक और तकलीफ दे स्टोरीज, कहानियाँ, इंटरव्यू सामने आते हैं कि उनको देखकर तो बेचैनी का अंदाज़ा लगाया जा सकता है और रूह कांप जाती है। क्योंकि जब कोई शख्स ये कहता है इस्लामाबाद में बैठकर धरने में कि उसके बेटे को लापता कर दिया गया, उसके वालिद को लापता कर दिया गया, और उसको ये मालूम नहीं है कि उसके प्यारे जिंदा हैं या इस दुनिया से जा चुके हैं, और वो ये फरियाद करता है कि हमें सिर्फ इतना बता दिया जाए कि हमारे जो मिसिंग पर्संस हैं वो इस दुनिया में हैं भी या नहीं, तो यकीन माने बहुत तकलीफ होती है। नाजरीन, सन 2000 में मिसिंग पर्संस का मामला सामने आया और चंद साल बाद फिर मिसिंग पर्संस की मस्क शुदा लाशें सामने आने लगी। मुशर्रफ दौर में मिसिंग पर्संस की तादाद में इजाफा हुआ, हुकूमत की जानिब से एक कमीशन भी कायम किया गया, लेकिन कमीशन ने क्या तहकीकात की, मिसिंग पर्संस कहाँ पर जा रहे हैं, कैसे लोग गायब हो रहे हैं, इस हवाले से कोई तसल्ली बख्श रिपोर्ट सामने नहीं आ सकी। गुज़श्ता हुकूमत जो थी तहरीक इंसाफ की, उनकी जानिब से भी एक कमीशन कायम किया गया और तकरीबन 8300 मिसिंग पर्संस के केसेस जो है उसमें रजिस्टर किए गए, और तकरीबन 6100 केसेस को जो है वो फौरी तौर पर निपटा दिया गया। और ये रिपोर्ट दी गई कि जो दहशतगर्द तंजीमें बलूचिस्तान में हैं वही इन लोगों को अगवा करती हैं, वही इन लोगों को गायब करती हैं, और फिर ये लोग ना जाने कहाँ पर चले जाते हैं। लेकिन डॉक्टर महरंग बलोच हो या दीगर जो बलूचिस्तान की कौम परस्त तंजीमें हैं, जो वहाँ पर ग्रुप्स हैं और उनके रहनुमा हैं, उनकी तरफ से ये शिकवा किया जाता है कि यहाँ पर मुकम्मल रियासती रिट मौजूद है, यहाँ पर इदारे मौजूद हैं, हमें कम से कम बताया जाए कि लोग कहाँ पर जा रहे हैं, और जो लोग जा रहे हैं अगर वो किसी दहशतगर्द कार्रवाई में मुलव्वस हैं या किसी
تنظیم کے ساتھ منسلک ہیں تو ان کو ایک جوڈیشل پروسیجر کے تھرو سزا دی جائے اور ان پر دہشت گردی دفعات کے تحت مقدمات چلائے جائیں اور پھر ان کو جو ہے وہ ٹرائل کیا جائے. لیکن لوگوں کو اس طرح سے غائب کرنا کسی بھی گروپ کی طرف سے یا کسی بھی گروہ کی طرف سے یہ کسی طور بھی جسٹیفائیڈ نہیں ہے. ناظرین، کچھ عرصے میں ایک کردار جو کہ بہت زیادہ مقبول ہوا، سوشل میڈیا پر بھی بہت زیادہ پذیرائی ملی، وہ کردار ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ کا تھا، جو کہ بلوچ مسنگ پرسنز کے لیے مسلسل آواز اٹھا رہی ہیں. ان کے بارے میں بہت کم لوگ یہ جانتے ہیں. ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ کے والد عبدالغفار لانگو وابڈا میں ملازمت کرتے تھے اور اس کے ساتھ یہ جو بلوچستان لبریشن آرمی ہے اس کے ایک بڑے فعال رکن تھے. سن 2006 میں یہ لاپتہ ہوئے، کچھ عرصے بعد وہ واپس آ گئے، پھر 2009 میں لاپتہ ہوئے اور پھر 2011 میں BLA کے خلاف ایک کارروائی تھی جس میں ان کو نشانہ بنایا گیا. ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ جو ہیں ان کے والد BLA کے ایک بڑے ایکٹیو رکن تھے اور ریاستی اداروں کے خلاف کچھ جو کلیشز ہوئے BLA کے ان میں وہ ملوث پائے گئے. اب جیسے ہی ان کے والد پر اٹیک ہوا تو سب بھائی بہن والدہ کے ہمراہ کراچی چلے گئے اور کچھ عرصے بعد ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ جو ہیں وہ بولان یونیورسٹی آف میڈیکل ہیلتھ سائنسز کوئٹہ میں اسکالرشپ پر ایڈمیشن حاصل کرتی ہیں اور پھر کراچی سے کوئٹہ منتقل ہوتی ہیں. 2016 میں ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ کے بھائی لاپتہ ہوتے ہیں اور پھر ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ جو ہیں وہ اپنا نقاب اتارتی ہیں اور احتجاج شروع کر دیتی ہیں اور پھر 3 ماہ بعد تقریباً 90-95 دن بعد ان کا بھائی جو ہے وہ واپس آ جاتا ہے. اب کوئٹہ میں احتجاج ہو یا اسلام آباد میں احتجاج ہو، مسنگ پرسنز کے احتجاج کو اس وقت اگر کوئی شخصیت لیڈ کر رہی ہے اور مسنگ پرسنز کی آواز بنی ہوئی ہے تو وہ ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ ہیں. اب کچھ لوگ یہ تنقید کرتے ہیں کہ ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ کا بیک گراؤنڈ جو ہے وہ دہشت گردوں سے ملتا ہے اور ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ نے بات نہیں کی اس انسیڈنٹ پر جب بلوچستان میں پنجابیوں کو بسوں سے اتار کر ID کارڈ دیکھ کر شہید کیا گیا، ان کو مارا گیا. میں یہاں پر یہ آپ کے سامنے کچھ چیزیں رکھنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں، بلوچستان، پنجاب، KP، سندھ، فاٹا، پاکستان کے جتنے صوبے ہیں، جتنے علاقے ہیں، پاکستان کے جتنے شہر بستیاں ہیں، اگر ہم کسی میں بھی تفریق پیدا کریں گے تو اس کا فائدہ صرف اور صرف پاکستان کا دشمن اٹھائے گا. اور اگر ہم اپنے شہریوں کو دہشت گرد قرار دیں گے، ان کو دہشت گرد کہتے ہوئے یہ کہیں گے کہ ان کو تو ختم ہو جانا چاہیے، وائپ آؤٹ ہو جانا چاہیے، تو اس طرح کے تمام اقدامات کا فائدہ پاکستان کے دشمن اٹھائیں گے. جو دہشت گرد کارروائیاں ہو رہی ہیں بلوچستان میں، ان کو ہر صورت کنڈیم کرنا ہے. جو لوگ ان میں ملوث ہیں ان کے خلاف تو کارروائیاں جاری ہیں اور رہیں گی، لیکن یہ جو لوگ ہیں جو ایک پرامن زندگی گزارنا چاہتے ہیں اور اپنے پیاروں کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں، ان کی بات کی سنوائی ہونی چاہیے اور ان کو سنا جانا چاہیے اس سے پہلے کہ پاکستان کے معاملات مزید خراب ہوں اور اس کا فائدہ جو ہے وہ دشمن اٹھائے. دیکھیں، ایک بات کی جاتی ہے کہ فارن فنڈنگ بلوچستان میں بہت زیادہ ہو رہی ہے، تو ہمارے لوگ ہم سے کیوں ٹوٹ کر دشمنوں کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں؟ ہمیں اس کاز کو فائنڈ کرنا ہے اور یہ تمام جو ایشوز ہیں ان کو ایڈریس ہمیں کرنا ہے حکومتی سطح پر، ریاستی سطح پر. اور ریاست ہمیشہ ماں کے جیسی ہوتی ہے اور مجھے یقین ہے کہ آج کی جو حکومت اور اسٹیبلشمنٹ ہے وہ یقینی طور پر ان تمام تر معاملات کو بہت سنجیدگی سے لے رہی ہے اور تمام تر ایشوز کو ریزالو کرنے کے لیے بڑی خندہ پیشانی اور بڑی دور اندیشی کے ساتھ تمام تر معاملات کو طے پایا جا رہا ہے. اب اختر مینگل صاحب کا استعفیٰ یا ان کا سٹیٹمنٹ ہو کہ اس ملک میں سیاست کرنے سے اچھا پکوڑے بیچ لوں، یہ باتیں جو ہیں جذباتی فیصلے تو ہو سکتے ہیں لیکن عملی طور پر پارلیمنٹ کے تھرو، لیجسلیشن کے تھرو، آواز اٹھانے کے تھرو ہم بہت سے مسائل کو حل کر سکتے ہیں. جو آپ کی رائے کامنٹ سیکشن میں لکھ کر ضرور آگاہ کریں. رخسار میر کو دیں. کیپٹل TV سے دوبارہ حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.